अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्ट्रेट फॉरवर्ड और मैं हूं बतूल। आपने पिछले दिनों मेरा प्रोग्राम देखा जिसमें हमने डिस्कस किया कि जीआईटी के बाद क्या क्या सवालात उठ रहे थे। कुछ हबीब जान के भी आपने मुतनाज़ बयानात देखिए, उसके हवाले से ये बात करेंगे। मेरे साथ आज ऐसी शख्सियत मौजूद है जिनका ताल्लुक लियारी से है, जिनकी मकबूलियत लियारी में आज भी कम नहीं हुई। उनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, लेकिन वो अपने दबंग बयानात की वजह से ना सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत को अक्सर नाराज़ रखते हैं, बल्कि कुछ ग्रुप्स भी उनसे खुश नज़र नहीं आते। जो जीआईटी पिछले दिनों सामने आई, उनके बारे में कुछ मज़ाक़ा के सवालात उठे कि डिलीवर कौन करके गया था, लिफाफा कैसे पहुंचा, फिर उसके सिग्नेचर्स पे बहस हुई, फिर ये बहस भी हुई कि इनकी टाइमिंग क्या इंपॉर्टेंट है या नहीं। पिछले 3 साल से जीआईटीज़ कहाँ थी। नबील गबोल साहब मेरे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद हैं। उन्होंने अपने इंटरव्यूज़ में ये बात कही कि वो ये जानते थे कि जीआईटीज़ तैयार है, सिग्नेचर का भी इशू था, कुछ इदारों के थे, कुछ के नहीं। ही इज़ वेरी वेल इन्फॉर्म्ड, वेरी इंटेलिजेंट एंड वेरी इंफॉर्मेटिव टू। आज के प्रोग्राम में हम इन तमाम सूरत हाल, इस हवाले से ख़बरों पे उनका तज्ज़िया, तबसरा और कुछ खबर भी निकलवाने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया नबील गबोल साहब मुझसे बात करने के लिए, प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। ये मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि जो जीआईटीज़ की टाइमिंग के बारे में आप सवाल उठाते हैं, आपके ख्याल में क्या वजह है कि जीआईटीज़ टाइम पे या 2016 में अगर तैयार हो गई थी तो वो क्यों नहीं मंजर यहाँ पे आई? देखिए, जीआईटी 2016 में ही हमें पता चल गया था कि एक जीआईटी बनी है, और मैं 2016 में पीपल्स पार्टी में नहीं था। जैसे कि आपको पता है, कोई तकरीबन 17-18 महीने के लिए मैंने पार्टी छोड़ के मैं किसी और पार्टी में चला गया था, और उसी दौरान फिर मैंने एज एमएनए रिज़ाइन किया 2015 में अप्रैल में, और मैंने रिज़ाइन किया फ्रॉम एमएनए, और एमएनए के शिप के बाद 2 साल तक मैं किसी पार्टी में नहीं था। तो ये जो 2016 में जीआईटी का मुझे पता चला कि एक जीआईटी बन चुकी है, लेकिन इसमें इदारे आपस में कॉन्फ्लिक्ट रखते थे और वो सिग्नेचर्स नहीं कर रहे थे। क्यों नहीं? क्या कॉन्फ्लिक्ट थी इदारों में? ये देखें, जीआईटी 2 किस्म की बनी है। अभी ये बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है कि सेम ऑफिसर्स दोनों जीआईटीज़ पे साइन करते हैं। एक जीआईटी में कुछ और लिखा हुआ है, एक जीआईटी में कुछ और लिखा हुआ है। मैंने पिछले दिनों से एक बात कही थी कि बहुत सारी चीज़ों का मुझे इल्म है, वो इवन जो गवर्नमेंट की भी जीआईटी, सिंध गवर्नमेंट की जो इशू हुई है, उसमें भी उस सारी चीज़ों का जिक्र नहीं है। यानी मैं आपको मिसाल दूं कि उन दिनों में डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने उज़ैर बलोच को कहा था कि लियारी के इर्द गिर्द जितने भी उर्दू स्पीकिंग लोग हैं उनको किडनैप किया जाए और उनको रखा जाए लियारी के अंदर। फिर कोई तकरीबन 120 यंग लड़के, अबाउट 17-18 ईयर्स ओल्ड, वो किडनैप हुए और उनको लियारी में रखा गया, जिसमें से 17 को मार दिया गया बाय द लियारी गैंग वॉर पीपल्स अमन कमेटी के जो लोग हैं। और 17 को जब मार दिया गया, उनके वीडियोस भी बाहर आए जिस तरह उनको टॉर्चर करके मारा गया। और फिर रहमान मलिक साहब ने इंटरवीन किया, और रहमान मलिक साहब ने एज ए इंटीरियर मिनिस्टर फिर रेंजर्स को कहा कि आप इन लोगों को। I'm sorry to cut you here, मुझे ये बताइएगा कि क्या वजूहात थी कि आपके नज़दीक इन वाक़यात को कोर्ट नहीं किया गया जीआईटीज़ में? ये जो वाक़यात आप बता रहे हैं, अगर ये सच हैं तो कोर्ट क्यों नहीं हुआ? इसका फ़ायदा किसको गया? देखिए, मुझे इस बात का खुद समझ नहीं आया कि एक गैंगस्टर ने इतने खौफनाक वारदातें की हैं जो कि हमने कभी लियारी में सुना भी नहीं था, कि गर्दनें काटना, यानी लोगों को जिंदा जलाना, ये सारी चीज़ें नहीं। लेकिन मैं समझता हूँ कि शायद बहुत लेंथी बन जाता अगर उसके सारे क्राइम के जिक्र किया जाता। लेंथी भी बन जाता और शायद कुछ लोग छुप भी जाते। आप ये कह रहे हैं कि जुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने ऑर्डर्स दिए उज़ैर बलोच को, उन्होंने ऐसी कार्रवाइयाँ भी की, तो जुल्फ़िकार मिर्ज़ा तो करीब रहे हैं ज़रदारी के, ये कैसे हो सकता है कि उनकी इल्म में ना हो जब इस तरह की कार्रवाइयाँ हो रही हों? और जैसे मैंने आपसे पूछा कि फ़ायदा किसको हुआ, तो फ़ायदा भी जो ऑर्डर्स देने वाले थे उनके सरबराहों को ही हुआ होगा। प्रोपोर्शनेट तो यही बनता है, बाकी आप बताएं। देखिए, इसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, अगर आप कोई भी किस चीज़ को जो समझे, लेकिन ऑफ कोर्स जुल्फ़िकार मिर्ज़ा वाज द होम मिनिस्टर ऑफ सिंध, और मेरे ताल्लुकात उसके साथ इसलिए ख़राब हुए क्योंकि मैंने कहा कि आप इंटरवीन ना करें, इंटरफेयर ना करें लियारी के अंदर। मेरी बात नहीं मानी गई। मैंने तो जब रहमान
मारा गया उसके बाद उज़ैर को वार्निंग दी थी 48 आवर्स की कि वो सरेंडर करे, जिस पे वो मान भी गया था, लेकिन जुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने उसको कहा कि आप सरेंडर नहीं करो, मेरे लिए काम करो। तो मैं एक वक्त ऐसा आ गया था कि मैं बड़ा अनवांटेड पार्टी में फील होने लगा, और मैंने इसकी शिकायत जरदारी साहब से भी की। अब भी अनवांटेड है? मैं जब वापस पीपल्स पार्टी ज्वाइन किया था तो आई वाज एक्सपेक्टिंग मोर इन अ वे, ये नहीं कि मुझे कोई ओहदा चाहिए, एटलीस्ट रिस्पेक्ट, बिकॉज मेरी आदत ख़राब की थी शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने, तो वो मेरी एक आदत जो ख़राब की गई थी, एक लाडला था मैं पार्टी में उनके वक्त में। अभी मैं आई फील लाइक आई एम अगली डक इन द फैमिली। इसलिए आप अगली डकलिंग हैं क्योंकि आप सच बोलते हैं? मे बी मेरे सच बोलना तो मेरे लिए हमेशा जो है ना प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है, लेकिन मेरे अंदर ये प्रॉब्लम है कि मैं दिल में कुछ रख नहीं सकता हूँ, जो दिल में वो जुबान पे लेकर आता हूँ। तो फिर कब तक पीपल्स पार्टी आपको बर्दाश्त करेगी? जब तक पीपल्स पार्टी में बर्दाश्त की कुव्वत मौजूद है, क्योंकि मैं पीपल्स पार्टी अगर छोड़ा चला गया, नाराज़गी मेरी थी, मेरे लिहाज से जेन्युइन नाराज़गी थी कि मेरे होते हुए मुझे इग्नोर किया गया, और टोटली यानी मैं समझता हूँ कि मेरे साथ 2009-10 से मेरे साथ नाइंसाफ़ियाँ की गई, और उसके बाद लेकिन मैं फिर अपनी पार्टी में वापस आया, पीपल्स पार्टी में, क्योंकि मेरी मदर पार्टी है, और मुझे जो लगाव शहीद बेनज़ीर भुट्टो के लिए, शी वॉज माई मेंटोर, उसी ने मुझे पॉलिटिक्स में आगे लेकर। तो आप ये समझते हैं कि कभी जेआईटी का वो वर्जन सामने आएगा जो आपके मुताबिक है? पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है, लेकिन पाकिस्तान में अगर फातिमा जिन्ना की जेआईटी का कोई जेआईटी बना भी मेरे ख्याल में, तो उसको रोक दिया गया और हकीकत सामने नहीं आया। बहुत सारे लोग कहते हैं कि शी वॉज मर्डर्ड। तो पाकिस्तान में एनीथिंग हैपन इन अ वे कि आपको ये भी आप सोच सकते हैं कोई भी मुल्क का वजीर आज़म बन सकता है, और कोई मेरिट पे है तो वो भी कुछ नहीं बन सकता। आप क्या समझते हैं कि चाहे मुकम्मल या ढके छुपे हकायक इन जेआईटीज के थ्रू सामने आए हैं, ये अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचेंगे या ऐसे ही? आई डोंट थिंक सो, क्योंकि जेआईटी का एक तो लीगल कोई उसका वैल्यू नहीं है, और कोर्ट उसको मानती नहीं है, और मेरे ख्याल में कि सिर्फ पॉलिटिक्स हो रही है उसके ऊपर, इस पे पूरी पॉलिटिक्स हो रही है। लेकिन सबसे बड़ा इसमें जो नुकसान जिसको हुआ वो पीटीआई के अपने मिनिस्टर अली जैदी ने जिस तरीके से लहराया, क्योंकि आपने तो नुकसान होने नहीं दिया ना अपना इसलिए नहीं दिया कि हमने वो जेआईटी, मैं अपना तो नहीं कहूँगा, हमने सिंध गवर्नमेंट ने वो जेआईटी पेश किया जिसमें 7 ऑफिसर के साइन थे, और अली जैदी साहब ने बचकाना हरकत करके वो नामुकम्मल सिग्नेचर्स वाले जेआईटी पेश किया जिसमें 7 लोगों के नहीं 5 लोगों के सिग्नेचर्स थे। तो उसमें सियासत बहुत हुआ, हाइप बहुत क्रिएट हुई, और उसका फायदा अल्टीमेटली जो है वो उज़ैर को ही मिला, जो क्रिमिनल है उसी को पीपल्स पार्टी में कौन है जो आपको अकेले में कहता है कि हाँ सही काम कर रहे हो, लेकिन सबके सामने उन्हें अपनी राय की पर्दापोशी करनी पड़ती है? मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी में इस वक्त पार्टी के जो लीडरशिप है, मैं उनसे मिलता भी हूँ। जरदारी साहब से मैं कोरोना से पहले मिला था। अभी रिसेंटली कमेटी बनी, उसमें भी आपका हिस्सा नहीं हुआ, तो ये क्या आपकी हैसियत है? आपको इस हद तक साइडलाइन किया हुआ है कि किसी कमेटी का हिस्सा नहीं बना रहे, लेकिन फिर भी आप किस जज्बे के तहत वहाँ हैं इस कदर नज़रअंदाज होने के बावजूद? बिकॉज आई फील कि एक दिन चेयरमैन बिलावल विल रियलाइज कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो के साथ जो लोग थे, और शहीद बेनज़ीर भुट्टो के वक्त में जो पार्टी बहुत ज़्यादा पॉपुलर थी, और जो लोग थे, जैसे लियारी में मैं था, शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहब जब लियारी जाती थी तो मुझे कहती थी अपना गाड़ी लेकर आओ। इवन जब 18 अक्टूबर का ब्लास्ट हुआ था उसके अगले दिन बेनज़ीर साहिबा लियारी गई, मैं भी साथ था, लेकिन वापसी में वो मेरी गाड़ी में बैठी। लॉबिंग कौन कर रहा है आपके लिए पीपल्स पार्टी के अंदर? मेरे लिए कोई लॉबिंग नहीं कर रहा है, ताकि बिलावल मुस्तकबिल में आगे से बेहतर आपके लिए फैसला ले सके। आप कह रहे हैं ना आपको उनसे उम्मीद है? नहीं, लॉबिंग की मुझे जरूरत। देखिए, मैं कोई अननोन फिगर तो हूँ नहीं पार्टी में कि मेरे बारे में कोई नहीं जानता है। सबको पता है मेरे बारे में, सबको पता है मैं खुला डुला बोलता हूँ। अगर पार्टी के खिलाफ में कोई बात अगर करूँ तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल पार्टी के चेयरमैन बिलावल हैं, वो मुझे शो कॉज नोटिस दे भी सकते हैं, पूछ भी सकते हैं।
रोज टीवी में मैं आके पार्टी को डिफेंड करता हूँ, जो कि मेरी ड्यूटी है। और पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि मैं जब बेनी साहिबा शहीद हुई थी उस वक्त तक मैं सेंट्रल कमेटी का मेंबर था 12 साल तक। आई वॉज इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी सिंध ऑल्सो, और आई वॉज इलेक्टेड। अली जैदी ने जो JIT दी उसमें जिस तरह से पीपल्स पार्टी के हवाले से उसमें शामिल मिनिस्टर्स या उनके बयानिए को जिस तरह से तक़वियत बख्शी गई उज़ैर बलोच की मदद की सपोर्ट की शेप में, उसको आप कितने % ठीक समझते हैं? अली जैदी का JIT 50% है। 50% अली जैदी का JIT मुकम्मल नहीं है, और इसको अब अली 50% जैदी सही का है, JIT 50% मुकम्मल नहीं है। हाँ। मतलब जितना है उतना सही है। 50% जो अली जैदी की JIT नाम पड़ गया उसका, लेकिन जो JIT अली जैदी ने लहराया उससे 50% बातें सही हैं और 50% बातें मिसिंग है। मिसिंग है, गलत नहीं है, गलत कुछ नहीं है। नहीं, मिसिंग है पर कुछ गलत नहीं है। अब आप मेरे मुंह से बात वो निकालना चाहती हैं जिससे आप चाहती हैं मैं आपको वो बात करूं जो क्योंकि बात का मतलब यही बन रहा है ना। मतलब ये बन रहा है कि वो बातें नहीं हैं जो बातें मुझे पता है, और जो बातें मुझे पता है वो JIT के भी लोगों को नहीं पता है, और जो JIT के लोगों ने उसको इंट्रोगेट किया उनको भी नहीं पता है। वो क्या बात है? बहुत सारी बातें हैं। तो मैं समझता हूं कि अगर एक बंदा लंदन से बुलाया जाता है, उसको कहा जाता है कि भाई आप पेश हो, उसको रेंजर्स इंट्रोगेट करती है 2 दिन के लिए और उसके बाद उसको छोड़ देती है। और अली जैदी के JIT में उसी बंदे का जिक्र है कि उसने उज़ैर से क्राइम करवाए, उज़ैर से पैसा बनाया, उज़ैर से फ़ायदा उठाया। तो मैं फिर अपने इदारों को सवाल करता हूँ, और मुझे पता है कि वो बंदा जो है जब इंट्रोगेट हुआ रेंजर्स से और रेंजर 2 दिन, तो उसने क्या क्या बातें रेंजर्स के साथ की हैं। बताएं कौन है वो बंदा? मैं कादर पटेल की बात कर रहा हूँ। और लेकिन रेंजर्स वो तो कह रहे हैं कि मुझे क्लियर करके भेजा था। आप देखें ना, अब ये मुझे नहीं, ये तो रेंजर्स जवाब देगा कि क्लियर किया नहीं किया, लेकिन रेंजर्स ने उसी के खिलाफ जो ये JIT में बातें लिखी हैं, तो रेंजर्स क्यों छोड़ देती है फिर ऐसे लोगों को? तो फिर इससे ये सवाल बनता है कि क्या रेंजर्स और उज़ैर बलोच या रेंजर्स या पीपल्स पार्टी का गठजोड़ था? नहीं, मैं रेंजर्स का गठजोड़ बिल्कुल नहीं कहूँगा। देखें, रेंजर्स ने जो कारनामा किया है कराची में, वो कारनामा मैं समझता हूँ कि कराची के लोग। फिर आप खुद ही सवाल उठा रहे हैं कि क्यों छोड़ा कादर पटेल पर? नहीं, मेरा सवाल है उनसे, मेरा सवाल है आर्मी चीफ से, क्योंकि रेंजर्स जो है वो उसका जो डायरेक्टर जनरल है वो भी एक जनरल है, मेजर जनरल है। तो मेरा एक सवाल है कि जब आप कहते हो कि एक शख्स इन्वॉल्व है और आपके JIT में जिस JIT को लहराया गया कौमी असेंबली में, तो क्यों छोड़ा आपने? खबरें तो ये भी कि रेंजर्स और उज़ैर बलोच का ग्रुप तो अगवा पर आए तावान का पैसा आपस में डिवाइड कर लेते। नहीं, देखिए, रेंजर्स ने लियारी को और कराची को आज़ादी दिलाई है। एक आज़ादी हमें 1947 में मिली थी और एक आज़ादी हमें 2013 में मिली। वरना आप खुद कराची आती जाती थी, आपने देखा कि लियारी क्या कराची क्या कहीं पे भी आप इजीली घूम नहीं सकते थे। अब लियारी में अगर अमन आया है, गैंग वॉर का खात्मा हुआ, दैट तो बात यही खत्म होती है जब रेंजर्स और पीपल्स पार्टी के हाथ से निकलते जा रहा था पीपल्स वुमेन कमेटी तो खिलाफ ऑपरेशन कर दिया। नहीं, हाथ से निकल ये किसके? पीपल्स पार्टी के हाथ में तो कुछ था ही नहीं उस वक्त, क्योंकि जब हबीब जान का मैंने इंटरव्यू किया, ऑल्दो आप उनके बारे में बात नहीं करना चाहते, बट मेरी आपसे गुजारिश होगी कि मेरे कुछ सवालात का जवाब दे दें। वो ये कहते हैं कि हम पीपल्स पार्टी को चलाते थे, पीपल्स पार्टी हमें नहीं चलाती थी। देखिए, हबीब जान, आप प्लीज उसको जान नहीं बोले, हबीब शेख बोले उसको। हबीब शेख एक इररेस्पॉन्सिबल, लॉस्ट ऑफ माइंड वाला बंदा है जिसकी जहनी हालत भी सही नहीं है। उसकी बातों को मैं अहमियत भी नहीं देता हूँ, और एक इश्तिहारी के लिए हम क्या बैठ के बात करें। लेकिन हम बात कर रहे हैं ना, क्योंकि आप, हाँ, जब आप उज़ैर जैसे क्रिमिनल की बात कर सकते हैं। जिन 48 दोस्तों का नाम JIT में आया है कि उज़ैर बलोच के दोस्त थे, उसमें सब सरे फहरिस्त हबीब शेख आपके मुताबिक उनका नाम। हबीब शेख के ऊपर जो है नाम जुल्फिकार मिर्जा का था, नंबर 2 हबीब शेख का था। I think you are just misquoting it. नहीं, I am telling you. सबसे पहला नाम जुल्फिकार मिर्जा। चलिए दूसरे नंबर पे हबीब जान। दूसरा नंबर, ठीक है। Because I'm not missing it. हाँ, उसका दोस्त था। असल में आखिरी दिनों में उज़ैर उससे नाराज भी हो गया और वो छोड़ के लंदन चला गया था। He wanted
to get the ticket. تو آپ بتائیں پیپلز پارٹی کو کون MNA. چلا رہا تھا؟ پیپلز امن کمیٹی؟ نہیں پیپلز امن کمیٹی پیپلز پارٹی کیا چلائے گی، لیکن پیپلز پارٹی کو احساس ہو گیا 2011 میں کہ جو نقصان ذوالفقار مرزا دے چکا ہے پارٹی کو، اس کو دوبارہ کور کرنے کے لیے غلطی صرف پیپلز پارٹی سے یہ ہوئی کہ انہوں نے ان لوگوں کو دیکھیں، اب آپ کسی اپنے گھر میں کوک رکھتی ہیں تو آپ اس سے پوچھتے ہیں آپ کو چائنیز بنانا آتا ہے، چائنیز میں نوڈلز بنانا آتا ہے، تو اگر وہ بنا لیتے تو آپ اس کو کوک رکھتے ہیں۔ پیپلز امن کمیٹی کے کچھ پیپلز عناصر یہ پارٹی کیوں نے کہتے ہیں، وہ یہ کیوں کہتے ہیں کہ ہمیں 2015 سے ریاستی اداروں میں جو تعیناتیاں تھیں ان پہ بھروسہ نہیں، اس لیے جے آئی ٹی پہ بھروسہ نہیں ہے، ہاں لیکن آئی ایس آئی اور ایم آئی پہ بھروسہ ہے۔ اب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ اس طرح کے عناصر بجائے کہ فوج کے خلاف احتیاط سے بات کریں یا فوج کے خلاف یا اس کی فیور میں احتیاط سے بات کریں، کھلے ہم کہہ رہے ہیں ہم ان کی ریجیمنٹ کے طور پہ کام کر رہے تھے فی سبیل اللہ، یہ کیوں؟ واٹ از دس گیم؟ دیکھیں حبیب، میں نے کہا نا ذہنی طور پہ اپنا توازن کھو بیٹھا ہے، یہ پہلے نہیں تھا، پہلے ٹھیک تھا، اور اس نے ابھی میں نے پچھلے کچھ اس کے ایک انٹرویو دیکھا تو اس میں وہ عجیب باتیں کر رہا تھا، وہ جو جیو کے مرتضیٰ کے ساتھ سے انٹرویو دے تو عجیب باتیں کر، ریجیمنٹ آف آرمی، مطلب آرمی کو آپ بدنام کر رہے ہو، ہماری ایجنسیز ہاں کو تو یہ بدنام میرا آپ سے کر رہے ہو۔ سوال ہے کہ ان میں کانفیڈنس کیوں ہے بات کرنے کا؟ وہ کہتے ہیں عدالتی نظام پہ بھروسہ نہیں، سیاستدانوں پہ بھروسہ نہیں ہے، عوام پہ بھروسہ نہیں ہے۔ اگر عزیر بلوچ کراچی کو ختم کر دیتا پاکستان کو بچانے کے لیے ہم تب بھی اس کا ساتھ دیتے۔ ان باتوں کا جڑ کہاں سے ہے؟ Why they are so confident when they talk about IS and MI? That I want to know. دیکھیں نا، میں سمجھتا ہوں ایک پاگل ہی اس طرح بات کرے گا کہ اگر وہ پوری کراچی کو تباہ کر دیتا میں اس کے ساتھ ہوتا، ایک پاگل اس طرح بات کرے گا نا۔ جہاں تک آئی ایس آئی کو یہ بدنام کر رہا ہے اور آئی ایس آئی کا ذکر کر رہا ہے، آئی ایس آئی ہیز نتھنگ ٹو ڈو وتھ کرمنلز ان کراچی۔ آئی ایس آئی ایجنسیز نے تو میں کہہ رہا ہوں آزادی دلائی ہے، رینجرز نے آزادی دلائی ہے، ہم کیسے بیٹھ کے ان کا ذکر نیگیٹیولی کریں؟ نبیل قبول صاحب مجھے بتائیے کہ ٹھیک ہے آپ کی ان کے بارے میں رائے ہے کہ وہ پاگل ہیں اور وہ اپنی ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں، لیکن جو وہ باتیں کر رہے ہیں ان کو نظر انداز اس لیے نہیں کیا جاتا کیونکہ وہ بولڈ سمجھی جا رہی ہیں۔ کیا مطلب وہ یہ باتیں کہہ رہے ہیں bold آرمی سمجھی کے جا رہی ریجمنٹ ہو، یہ بات بولڈ سمجھا جائے گا؟ ہیں۔ ہاں بات تو بولڈ ہے، اب آپ اسے ایگری کریں یا نہ کریں تو بات تو بولڈ ہے۔ خدا کو مانے، کہاں سے کرمنلز جو ہیں گروپ کے لوگ آرمی کے ریجمنٹ بن گئے، کہاں سے بن گئے؟ مطلب یہ ایک پاگل اس کیونکہ طرح بات جب انہیں کرمنلز کے کہنے پہ آپ ایم پی ایس بناتے ہیں تو ان کرمنلز کی باتوں کو ہم دیکھیں، ایوائڈ نہیں کرمنلز کر کے کہنے سکتے پہ نا آرمی نبیل تو قبول نہیں بنا صاحب۔ رہی ہے نا، آرمی تو نہیں بنا رہی ہے۔ ہماری آرمی، ہماری آئی ایس آئی، ہماری ایجنسیز کو جس طرح یہ لوگ نے تو پھر انوالو اس کو کرنے کی پکڑتے کیوں نہیں کوشش ہیں؟ کی ہے۔ آپ نے نہیں، کہا ہاں یہ میرا سوال یہی تو میں نے دیکھا نا، میں ایک اپنے ایم این اے کے بارے میں آپ کو یہ بات بتائی جو کہ مجھے پتا ہے جب یہ ریلیز ہوگا تو بڑا شور مچے گا، جی آپ نے اپنے ایم این اے کے، لیکن میں نے یہی سوال کیا کہ اگر علی زیدی کے جے آئی ٹی میں ایم این اے قادر پٹیل کا ذکر ہے تو پھر انٹروگیٹ کیا رینجرز نے اس کو چھوڑا کیوں؟ میرا سوال یہ بنتا ہے کہ اگر یہ ساری چیزیں سچ ہے تو کیوں چھوڑا؟ کیا کوئی ڈیل اس کے ساتھ اس نے کر لی ہے؟ کیا اس نے وعدہ معاف گواہ بننے کا جو ہے ایشورنس دیا ہے؟ کیا اس نے اندر کے کوئی سیکریٹس باتیں ان کو بتائی ہیں؟ کیا بات ہے جو ہمیں پتہ چلنا چاہیے؟ رینجرز پہ سوال اٹھا رہے ہیں نا۔ نہیں، میں رینجرز سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ بھائی جب آپ کے ایک ممبر نے جے آئی ٹی میں موجود تھا، آپ کا ممبر، اور آپ لوگوں نے انٹروگیٹ اس کو کیا تو پھر اکارڈنگ ٹو قادر پٹیل کے مجھے کلین چٹ مل گیا، تو کوئی I don't think so تو ایک clean کوئی تو sheet ملا ہے۔ طاقت ہے نا جو عزیر بلوچ کے علاوہ باقی ایلیمنٹس کو جن کا لیاری سے تعلق رہا ہے، چاہے وہ ذوالفقار مرزا کے آرڈرز کی صورت میں ہو، چاہے وہ قادر پٹیل ہوں، ان کو ایک پشت پناہی دی جا رہی ہے، بچایا جا رہا ہے؟ دیکھیں، پشت پناہی تو میں نہیں کہوں گا، لیکن کچھ چیزیں حالات کے ساتھ چلتی ہیں، وقت کا انتظار کرنا پڑتا ہے۔ اس وقت جو موجودہ حکومت چل رہی ہے، جس طرح چل رہی ہے، آپ دیکھیں موجودہ حکومت کی لیک آف گورننس کا ملبہ کس پر گر رہا ہے، آپ کو پتہ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں میرا اگین ان کو یہی کہ چیزوں کو ٹھیک کرنا چاہیے۔ اچھا، آپ کے بارے میں ایک یہ رائے کیوں ہے کہ ظفر بلوچ کو آپ نے مروایا تھا؟ ایسا کیوں؟ یہ میرے مخالفین بولتے ہیں، تو حبیب کہتا ہے کہ میرے بھائی کو بھی نبیل قبول نے مروایا۔ ہاں تو ایسا کیوں؟ تو ایسا اس لیے کیونکہ وہ میرے مخالفین ہیں، تو مجھے بدنام کرنے کے لیے کچھ بھی بول سکتے ہیں۔ تو کبھی ایسا ہوا کہ آپ کسی اس طرح کی کاروائی میں براہ راست یا انڈائریکٹلی یا تو آپ بہت معصوم ہیں یا تو مجھے معصوم سمجھ رہی ہیں۔ اگر ایسی کارروائی میں ملوث ہوتا بھی تو آپ کو بتاتا میں۔ کیونکہ سوال تو پوچھنے کا حق ہے۔ نہیں، سب میں سمجھتا ہوں، میں اللہ کا شکر ہے، مجھے فخر ہے اس بات پہ کہ میرے اوپر ایک چھوٹا سا بھی نیب کا کرپشن کا کیس نہیں ہے، میرے اوپر ایک ایف آئی آر بھی نہیں کٹی ہے، میرے اوپر جو ہے
کوئی انگلی بھی نہیں اٹھا ریسنٹلی سکتا ایک ہے. انٹرویو میں ایکس سیکٹر کمانڈر کراچی بریگیڈیئر باسط شجاع نے کہا کہ ان پہ 2014 میں ایک حملہ ہوا. جب اس حملے کے بارے میں نے سوال کیا تو وہ کہا گیا کہ آپ نے وہ حملہ کروایا تھا. کہاں پہ؟ 2014 میں. کس پہ؟ یہ بھی آپ کے مخالفین ہی کہتے ہیں. مخالفین نے کہا کہ میں نے حملہ کروایا. کس پہ کروایا؟ بریگیڈیئر باسط شجاع. اگر میں بریگیڈیئر باسط شجاع پہ حملہ کرواتا اور میں اتنا پاورفل تھا تو میرے خیال میں مجھے یہ لوگ چھوڑتے ہی نہیں. اور یہ تو بات آپ کو جس میرے مخالفین نے بولی ہے تو وہ مخالفین میرے خیال میں اگین میں سمجھوں گا کہ وہی پاگل ہی ہوگا جس نے آپ کو بولی. سب پاک جو پہ آپ کے بارے میں بات کرتے ہیں. جس نے یہ بات بولی وہ پاگل ہے. جس نے یہ بات بولی ہے کیونکہ رینجرز پہ حملہ کرنے والے کو رینجرز چھوڑتا نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے عزیر بلوچ 2 کیسز میں ایک تو ارشد پبو والے کیس میں دنیا نے دیکھا کہ اس نے گولی ماری ہے. دوسرا کیس جو بڑا امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ رینجرز کے 2 انٹیلیجنس کے اہلکار اس نے شہید کیے وہاں پہ لیاری سے اٹھائے. ان کیسز سے یہ نکل نہیں سکتا ہے. فوج رینجرز اپنے لوگوں کے شہادت کے جو ریزن جو لوگ ہیں ان کو کبھی نہیں چھوڑتی. آپ کس کے بندے ہیں؟ جی آپ کس کے بندے ہیں؟ میں کس کے؟ آپ کہہ رہے ہیں نا اپنے لوگوں کو. آپ کا شمار کس کے لوگوں میں ہوتا ہے؟ میرا شمار ایک پیٹریٹ پاکستانی کے اندر. حبیب جان بھی یہ کہتے ہیں. وہ کہتا ہے میں تو وہ تو کہتا ہے میں آپ اس کو اتنی امپورٹنٹ دیکھ رہے پہلے تو کہ حبیب پھر آپ جان نہیں بولے اس کو پھر آپ اس کا نام ہے. اس کا نام نہیں ہے جان. جان کس کا نام ہوتا ہے؟ تو آپ میرے نام کے آگے بھی جان لگا دیں پلیز. مجھے بھی نبیل جان بولتے ہیں. میں بھی اسے مشہور ہوں لہری میں نبیل جان کے طور پہ. پیپل لو می. پیپل ڈونٹ لو حبیب. پیپل ڈونٹ لو حبیب شیخ. پیپل ڈونٹ لو آپ کہتے ہیں وہ جان بھی نہیں ہے وہ بلوچ بھی نہیں ہے. اس کا کیا نام بولوں میں؟ حبیب شیخ. میں نہیں کہہ سکتی کیونکہ میں نے کہیں حبیب شیخ پڑھا نہیں ہے. نہیں ہے نا اس کا باپ شیخ تھا. چلیں حبیب صاحب کی بات کر لیتے ہیں. حبیب صاحب تو وہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے جو بھی کیا ہے چاہے لوگ مارے گئے ہیں بلکہ وہ تو کہتے ہیں کہ وقت کی ضرورت تھی تو وہ بھی کہتے ہیں ملک کی خدمت میں. مجھے ایک آپ سوال کرتی ان سے یہ پوچھتی گینگ وار والوں سے جو بچے ہوئے ان کے جو آپ کو انٹرویو دے سکتے ہیں باہر ملک میں بیٹھ کے آپ بولیں کہ آپ اس کو کس طرح یعنی درست قرار دے سکتے ہیں کہ آپ نے لیاری کے اندر 3000 نوجوان قتل کروائے. آپ کس طرح اس کو درست قرار دے سکتے ہیں کہ آپ نے ایک بندہ تھا شہزاد اس کے 15 سال کے بیٹے کا سر تن سے جدا کر کے پول پہ لٹکایا شروع کے دنوں میں. تو آپ بغاوت کیوں نہیں کر دیتے؟ آپ کو اتنے حقائق پتہ ہے بغاوت کیوں نہیں کر دیتے آپ؟ کس کے خلاف؟ میں بغاوت کر چکا ہوں ان کے خلاف. کیسی بغاوت ہے؟ پارٹی میں تو میں بغاوت عزیر کو پکڑوانے میں میرا کردار تھا. معذرت کے ساتھ یہ اس کا مطلب نہیں کہ میں ذوالفقار مرزا کی فین ہوں پر مجھے 2011 کی وہ پریس کانفرنس یاد ہے جس میں انہوں نے بغاوت کی تھی. اب چاہے آپ اس کو دیکھیں اس سے غلط بغاوت غلط لوگ اس کو بغاوت کرنا چاہیے تھا کرمنلز کے خلاف. اس کو بغاوت کرنا چاہیے تھا عزیر کے گینگ کے خلاف. تو ساری کڑیاں اسی سے مل رہی ہیں نا. اگر جو عزیر بلوچ کو استعمال کرتا جو بچا رہے ہیں وہ کس کو بچا رہے ہیں؟ وہ اس کو استعمال کرتا سوالات تو پیپلز پارٹی کے میں نے بغاوت کی اپنے پارٹی سے. انہیں پارٹی چھوڑا. کیوں چھوڑا؟ میں نے پارٹی کے ساتھ بغاوت نہیں کی. میں ناراضگی میں نے اس لیے چھوڑا عزیر گینگ لیاری گینگ وار کے خلاف. اور میں یہ فخر سے کہہ سکتا ہوں نہیں رپورٹ نکالتا ہے آپ کہتے ہیں کہ اس میں ریڈ وارنٹ غلط نکلا ہے غلط نہیں ہے. ریڈ وارنٹ اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی قیادت ہی آپ ریڈ وارنٹ کو آپ ریڈ وارنٹ جو انہوں نے نکالی نا انٹرپول کو دی انہوں نے عزیر بلوچ کے نام سے پاکستانی پاسپورٹ سندھ گورنمنٹ نے بھیجی. وہ بھی ایک الگ سوال ہے کہ پکڑا کیسے تھا اس کو؟ آپ کہتے ہیں کہ میں نے میں آپ کو بتاتا ہوں یہ اس طرح سے نہیں پکڑا گیا جیسے جی آئی ٹی میں لکھا ہوا ہے. اب آپ مجھے پتہ ہے پکڑا کیسے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. بتائیے. عزیر بلوچ جو تھا دبئی بھاگ گیا تھا. اس نے وہاں پر ایرانی پاسپورٹ پہ ٹریول کیا تھا. میرے چونکہ دبئی کے جو بڑے ہیں وہ آتے ہیں ہمارے علاقے میں شکار پہ. میں نے اس کو کہا کہ مجھے انفارمیشن یہاں تک بھی ملی تھی اور رہتا بھی کہاں ہے بزنس کس کے ساتھ کرتا ہے کہاں پہ آفس ہے اس کا کہاں پہ گھر ہے سب کچھ پتا تھا. وہ انفارمیشن وہ پاسپورٹ کی کاپی مجھے کہیں سے ان کی مطلب مل گئی. وہ میں نے چودھری نثار کو لا کے دیا اور میں نے کہا جس شخص کو آپ ڈھونڈ رہے ہیں وہ عزیر بلوچ نہیں ہے. اور اس کا کاپی کہاں سے ملی؟ وہ کاپی میرے سورسز تھے وہاں سے مل گئے. آپ کی سورسز؟ دبئی میں. دبئی میں آپ کا سورس کون تھا؟ پاکستان کے حساس ادارے. کبھی اپنے پاکستانی وہ جرنلسٹ باؤنڈ ہے سورس نہ بتانے پہ سیاستدان بتا سکتے. میں اس لیے کیونکہ میں اپنے سورس جنہوں نے اس ملک پاکستان کے ملک کے فائدے میں بتائیے نا کون تھا دبئی میں؟ نہیں میرا دوست تھا. کون تھا؟ کیا نام تھا اس کا؟ میں نام تو نہیں. مرد تھا یا عورت؟ مرد آف کورس. عورتیں بھی ویسے دوست ہو سکتی ہیں اس میں کوئی پرابلم نہیں. اچھا ایک مرد نے آپ کو ان کا پاسپورٹ دیا
تو کیا ان کا تعلق حساس ایجنسی سے تھا؟ نہیں، اس کا گورنمنٹ آف دبئی سے تعلق تھا. گورنمنٹ آف دبئی سے تعلق. کیا نام تھا ان کا؟ نام نہیں بتا سکتے. دیکھیں میں اپنے سورس کا نام نہیں بتا سکتا. اچھا، تو پھر کتنے عرصے میں، کتنے دنوں میں یہ فوری طور پر انٹرپول کو دیا گیا پاسپورٹ، اور انٹرپول نے ود ان اے منتھ اس کے ریڈ وارنٹ ایشو کر دیے. جب ریڈ وارنٹ ایشو ہو گیا تو وہ کہیں بچ نہیں سکتا تھا، کیونکہ وہ جس ایئرپورٹ پہ جاتا وہ پکڑا جاتا. تو ریڈ وارنٹ ایشو ہونے کے بعد وہ دبئی سے پکڑا گیا، ایئرپورٹ بارڈر سے پکڑا گیا. اچھا، اس کے علاوہ ان کی گرفتاری کے حوالے سے یہ بھی کچھ خبریں آتی ہیں کہ وہ ایک حساس ادارے کی یونیلیٹرل کارروائی تھی، اس میں انٹرپول کی انوالومنٹ اتنی نہیں تھی جتنی رپورٹ کی جاتی ہے. از اٹ ٹرو؟ نہیں، انٹرپول کی بھی تھی، حساس اداروں کی بھی تھی. اصل میں ان دنوں میں کیا ہوا کہ وہ، تو مطلب حساس اداروں کو تو بڑا بھروسہ ہو گیا ہوگا اس سب کے بعد، آپ کو بڑھ گیا ہوگا بھروسہ. مجھے اپنے حساس اداروں پہ بہت بھروسہ ہے. ان کو بھی آپ پہ بڑھ گیا ہوگا نا؟ وہ تو ان سے پوچھے نا. لیکن یہ ہے کہ وہ ملک کے مفاد کے لیے جو اینٹی اسٹیٹ لوگ ہیں ان کو چھوڑتے نہیں ہیں، اور ہم اینٹی اسٹیٹ لوگوں کو مطلب ان کے خلاف کارروائی کرنے میں، ان کا ساتھ دینے میں ہمیں فخر ہوتا ہے. اچھا، میں تھوڑا سا ایک اور گفتگو میں زاویہ ایڈ کرتے ہیں. آپ کا ایک انٹرویو دیکھی تھی، اس میں آپ نے ایک انٹرویو میں کہا کہ میں ایک مس گائیڈڈ میزائل ہوں، میں ایم کیو میں اس لیے نہیں رہ سکتا کیونکہ بڑی آرگنائز پارٹی ہے. ناٹ مس گائیڈڈ، ان گائیڈڈ. ان گائیڈڈ. اور آپ نے الطاف حسین کو بھی ایسے ہی کہہ دیا. تو تعریف تو آپ نے اپنی اور ان کی ایک جیسے کہ پھر آپ کی بنی کیوں نہیں؟ دیکھیں میں نے آپ کو بتایا کہ میں الطاف حسین کے پاس، الطاف کی پارٹی میں اس لیے گیا تھا کہ مجھے پارلیمنٹ میں جانا میرے لیے بہت ضروری تھا. ایم این اے بننا میرے لیے بہت ضروری تھا، اور میری پارٹی مجھے ٹکٹ نہیں دے رہی تھی. تو میں ایز ایم این اے بن کر مجھے، کیونکہ میرے پاس دو راستے تھے، یا تو ان گینگ وار کے خلاف میں لڑتا رہوں یا میں ملک چھوڑ کے چلا جاؤں. تو میں نے یہی سوچا کہ میں ملک نہیں چھوڑوں گا، میں لڑوں گا. اور میں پارلیمنٹ میں اس لیے گیا کیونکہ مجھے پتا تھا کہ پارلیمنٹ سے باہر رہوں گا. جب آپ کو پتا چلا گیا تو پھنسنے والے نکلے وہاں سے. ہاں، جب مجھے یہ پتا چل گیا کہ یہ اینٹی اسٹیٹ اس میں انوالوڈ ہیں، اور ان کا، آپ کو جوائن کرنے سے پہلے نہیں پتا تھا؟ ہو نہیں سکتا. نہیں، مجھے جوائن کرنے سے پہلے اتنا زیادہ مجھے نہیں پتا تھا کہ اتنا ڈائریکٹلی انوالوڈ ہے. تو مجھے جب پتا چلا، میں پارٹی میں نے، لوگ کونسلرشپ سے ریزائن نہیں کرتے ہیں، میں نے ایم این اے شپ سے ریزائن کر کے میں چھوڑ کے نکل آیا. بات یہ مشورہ آپ کو کس نے دیا؟ میرے دوستوں نے. سورس نے؟ دوست. وہ دوست کہاں ہوتا ہے؟ اسلام آباد. اسلام آباد میں؟ پنڈی میں؟ یہ چھوڑ دیتا ہے اسلام آباد. نہیں، اسلام آباد میں یہ دوست ووست ہوتے نہیں ہیں جو ایسی خبریں دیں، وہ پنڈی میں ہوتا ہے. اچھے دوست اسلام آباد میں ہی رہتے ہیں. اور ابھی تو دیکھیں اسلام آباد کا بندہ پرائم منسٹر بن گیا. کہتا ہے میں میاں والی کا ہوں، لاہور کا، لیکن رہتا تو اسلام آباد میں. اچھا، آپ کو لگتا ہے کہ انہیں اسلام آباد میں ہی بنایا گیا؟ Are you sure? ہاں. Are you sure? اسلام آباد میں ان کی گرومنگ اور پرورش ہوئی، یا وہ کسی کندھے پہ آئے تھے؟ پرائم منسٹر جی جی. عمران خان 2018 جنوری کے بعد ٹوٹلی چینج ہو گیا. آئی مین وہ عمران خان نہیں رہا جو پہلے تھا. اگر وہ پہلے والا عمران خان ہوتا پرائم منسٹر کبھی نہیں بنتا. اس نے اپنے اندر چینجز لانی پڑی پرائم منسٹر بننے کے. انہوں نے الیکٹیبل بننے کی کوشش کی اور الیکٹیبلز کو لائے، تو یہ چینج نہیں، اس کو میں نے بھی کہا تھا. میں نے میری دوستی تھی عمران خان سے، میرے ابھی بھی دوستی ہے عمران خان سے، لیکن یہ کہ پرائم منسٹر بنے گا میں ملا نہیں ہوں. پہلے میں اس سے ملتا رہتا تھا. میں نے اس سے مجھے بہت دفعہ کہا کہ آپ جوائن کریں پی ٹی آئی. میں نے اس سے ایک سوال کیا، میں نے کہا یار تم اتنے غصے والے ہو یا بات سیاسی بندے نہیں ہو، تم کس طرح سوچ سکتے ہو کہ تم کبھی پرائم منسٹر بنو گے؟ تو اس نے مجھے 2011 میں بتا دیا تھا کہ میں اگلا پرائم منسٹر بننے جا رہا ہوں. اور 2013 میں وہ پرائم منسٹر بنتے بنتے رہ گیا تھا، تو 2013 میں بننے والا تھا وہ. اچھا، پاکستان پیپلز پارٹی کے مستقبل کے بارے میں بات کرتے ہیں، اجتماعی ان کی پالیٹکس کے بارے میں. کیا مستقبل ہے؟ پنجاب میں تو آپ نظر نہیں آتے. دیکھیں جس طرح بلاول محنت کر رہا ہے، خصوصاً پنجاب پہ توجہ دے رہا ہے کہ اس کو پتہ ہے جو پنجاب سے الیکٹ ہوگا وہی اقتدار میں آئے گا. میں سمجھتا ہوں کہ بلاول کا فیوچر مجھے بڑا برائٹ نظر آ رہا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ سب کو آزما لیا، ایون عمران خان کو بھی آزما لیا. اب بلاول جو ہے ایک لبرل سوچ. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو آزمایا جا سکتا ہے؟ کیونکہ ایک تاثر ہے کہ آپ اسٹیبلش، جہاں جہاں آپ کو ضرورت ہوتی ہے آپ اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی بن جاتے ہیں. دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی اگر آج انگلیاں اٹھ رہی ہیں عمران خان کے اوپر، تو یہ بھی باتیں کی جا رہی کہ ہی از اے سلیکٹڈ پرائم منسٹر. تو جو گوف اپ وہ کر رہا ہے ایز اے پرائم منسٹر،
जो लैक ऑफ गवर्नेंस है तो वो मलबा ज़ाहिर है उन्हीं पे पड़ेगा। चारों सूबों की जंजीर से एस्टेब्लिशमेंट की पार्टी दिखाई दे रही है अपनी फैसला साजी से। चारों सूबों की जंजीर तो बेनज़ीरी थी और अभी बिलावल अपनी माँ के नक्शे कदम पर इंशाल्लाह चलेगा, चल रहा है। अच्छा, एक और सवाल है, आई एम श्योर आप माइंड नहीं करेंगे, बट यू आर वेरी ओपन हार्टेड पर्सन, तो आपको क्यों कहा जाता है कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शेख रशीद हैं? देखिए, शेख रशीद की और मेरी बातें मिलती होंगी, आदत नहीं मिलती, क्योंकि शेख रशीद ने एक भी शादी नहीं की और मैंने 3 शादियां की हैं। लेकिन इसके अलावा कुछ बातें मिलती हैं। बातें मिलती हैं। शेख रशीद कामयाब पॉलिटिशियन है, मैं नाकाम पॉलिटिशियन हूँ। अच्छा, वो कामयाब पॉलिटिशियन है, हर दौर में मिनिस्टर बना बैठा है। मैं अपने ही पार्टी में जो है एक एमपी तो फिर का वो क्या टिकट बातें भी हैं मिलता जो है आपकी और उनकी मिलती हैं? आई थिंक हम दोनों को जो है ना वही समझते हैं आप। जैसे इमरान खान की भी जो गवर्नमेंट नहीं, है, वही तो नहीं, अब ये थोड़ा बहुत घुमा दिया आपने। वही तो नहीं आती आप दोनों को? नहीं, हम पूरी रात 40 रात का जो है ना, क्या कहते हैं, 40 रात चिल्ला, हम लोग दोनों ने साथ एक ही जगह काटी थी। अच्छा, Where? ये बात किसी को पता नहीं है, अभी आपको पता है। मतलब वो चिल्ला, मतलब रियल मीनिंग्स में चिल्ला? हम साथ 40 रात बैठे, एक मौकल उसके पास है, एक मेरे पास है। अब इसकी तशरीह और वजाहत भी करें। सीरियसली? मौकल? हाँ। मौकल का ताल्लुक पिंडी से? वो मैं पिंडी गया था और जब ये हारा था इलेक्शन, शेख रशीद, ये जो 2008 वाले इलेक्शन, तो इसने मेरी दोस्ती थी, मुझे बुलाया और इसने कहा यार इस तरह मैं तो चिल्ले में बैठ रहा हूँ। तो मैं भी उस ज़माने में फालतू ही घूम रहा था, मैंने कहा मैं भी तुम्हारे साथ बैठ रहा हूँ। तो हम लोग साथ बैठे और 40 रात की उस चिल्ले में हमें 2 मौकल मिले, एक उससे अपने पास रखा, एक मैंने। और मैं इस बात पे यकीन कर लूँ? आप कर लें, क्योंकि आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है वो उससे भी पूछना, मुझसे भी पूछना, हम दोनों एक ही बात करेंगे। तो फिर आप इस बात पे फख्र है आपको कि आपकी और शेख रशीद की जो सियासत है बहुत मिलती जुलती है? काफ़ी हद तक। अच्छा, मैं ये आपसे जानना चाहती हूँ कि आपने पिछले दिनों ARY पे एक बयान दिया कोरोना के हवाले से। आपने कहा कि WHO पैसे लेते हैं डॉक्टर से और $3000 में लाशें दी जाती हैं, इसके पीछे आपका क्या? लोग कहते थे, लोग मेरे पास मतलब बहुत सारी ऐसी वीडियोस भी आए हैं, लोग भी, मतलब मेरे अपने हल्के लहरी में 1-2 ऐसे इंसिडेंट हुए कि अच्छे खासे उनके बच्चे जो है एडमिट हुए और उनका एक का किडनी का मसला था, और वो जब किडनी के फेलियर की वजह से उसकी डेथ हुई तो उन्होंने कोरोना शो किया और फिर बाद में कहा, उन्होंने जब शोर मचाया तो उन्होंने कहा कि जी आप शोर नहीं मचाएं, आपको $3000 भी मिलने वाला है। तो वो आप शोर नहीं मचाते, इसलिए मैंने ये बात की कि ये $3000 WHO दे रहा है, तो फिर ये मतलब कोरोना। लेकिन आपने सिर्फ किसी की कहानी सुन के उसे कोट किया, आपको यकीन नहीं था कि बात सच है? नहीं, मैंने सुनी एक इंसिडेंट नहीं, 2-3 इंसिडेंट। और ये जो, क्या आप अब भी अपनी इस बात पे कायम है, इतने इंफॉर्मेशन पे कायम है? मैं इस बात पे कायम हूँ कि जो कोरोना केसेस है उसको, उस कोरोना केसेस पे भी सियासत हुई है। सिंध में 1200 केसेस और पूरे पाकिस्तान में 800 केसेस, यानी आप अपने केसेस छुपा रहे हैं। डॉक्टर से WHO पैसे ले रहे हैं? पैसे नहीं ले रहा, दे रहा है। लाशों के पैसे ले रहे हैं? दे रहा है। हाँ। WHO दे रहा है। You're sure? ये मैंने बातें सुनी है, I'm not sure, but सुनी है। If you're not sure, then why are you telling this to Because people? you're asking me. No, because you have already told it to somebody on TV. तो if I've told somebody, तो मैंने जो बातें सुनी है, मेरे पास कोई एविडेंस नहीं है। एविडेंस नहीं है, तो वो शेख रशीद वाली बात होगी ना दोबारा। शेख रशीद, देखिए हम अगर हम एविडेंस से बात करेंगे तो फिर हम पक्के जो है ना हम पे ठप्पा लग जाएगा। अच्छा, आखिरी सवाल फिर प्रोग्राम खत्म करती हूँ। अभी तो वैसे आपने अपनी 3 शादियों का जिक्र किया, लेकिन आमतौर पे आपके बारे में तासुर है कि अपनी शादियां छुपाते हैं आप? क्योंकि मेरी हर शादी फेलियर होती है। क्योंकि मुझे तीनों अभी तक ये जो भी मिला है वो मुझे धोखेबाज मिले, इसलिए। दबंग इंसान है आप समझना आसान थोड़ी। मुझे समझना आसान नहीं है ना। Thank you so much, Nabil Yusuf, for joining me. It was a pleasure talking to you. नाज़रीन, प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।